नाज़रीन आदाब, यह है समय न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं उर्दू न्यूज चैनल आलमी समय। हालात हाजरा के साथ हाजिर हूं मैं शबाब अनवर। हिंदुस्तान और चीन के दरमियान 12 मुआहदों पर दस्तखत हुए हैं और इस दौरान वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने वीजा और सरहदी तनाज़े का इशू भी चीनी सदर के सामने उठाया है। एक तरफ हिंद चीनी पाए भाई की बात हो रही है, लेकिन लद्दाख में सरहद पर कशीदगी का माहौल है। लद्दाख के चुमार सेक्टर में चीनी फौज ने फिर दरअंदाजी की है। वहीं बौद्ध रहनुमा दलाई लामा ने भी तिब्बत का मसला उठाया है और इसे हिंदुस्तान का भी मसला बताया है। भारत और चीन यानी कि हिंदुस्तान और चीन के बीच आज जो बातचीत हुई है और जो समझौते हुए हैं उसका लबोलबाब क्या निकाला जाए, क्या मतलब निकाला जाए, और इसके अलावा हम बात करेंगे दाइश के खिलाफ अमरीकी प्लान की। अमरीकी अवान नुमाइंदगान ने शामी सदर बशर असद के खिलाफ बरसर पैकार बागियों की तरबियत करने और उन्हें असलहा मुहैया कराने को मंजूरी दे दी है। और वहीं ईरान ने दाइश के खिलाफ महाज में शामिल न करने पर अमरीका को निशाना बनाया है। ईरान का कहना है कि इस महाज में उन्हीं लोगों को शामिल किया गया है जिन्होंने दाइश को पैदा किया है। वहीं दाइश के नाम पर अमरीका एक तीर से दो शिकार तो नहीं कर रहा है कि दाइश को खत्म कर दें और बशर असद की हुकूमत का भी तख्ता पलट दें। तो इन दो मौजूआत पर हम आज हालात हाजरा में बातचीत करेंगे और इसके लिए स्टूडियो में मौजूद हैं आलमी समय के इस वक्त सीनियर जर्नलिस्ट और सियासी तज्ज़ियाकार जनाब सिराज नकवी साहब। इसके अलावा फोन लाइन पर हमारे और भी गेस्ट मेहमान होंगे जिनसे हम बात करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं अपना खुसूसी प्रोग्राम हालात हाजरा। हिंदुस्तान के दौरे पर आए चीन के सदर शी जिनपिंग और वजीर आजम नरेंद्र मोदी के दरमियान दिल्ली में वाक़ हैदराबाद हाउस में यानी उनके दरमियान मुलाकात हुई है। तकरीबन 1.25 घंटे तक चली इस बातचीत में हिंदुस्तान और चीन के दरमियान 12 मुआहदों पर दस्तखत भी हुए हैं और इस दौरान वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने वीजा और सरहदी तनाज़े का इशू भी उठाया है। उन्होंने बताया है कि चीन की तरफ से हिंदुस्तानी सरहद में 340 मरतबा दरअंदाजी की गई है। मोदी ने कहा कि सरहद पर अमन से ही बातचीत का सिलसिला जारी रह सकता है और इस दौरान कैलाश मानसरोवर के लिए एक मुतबादिल रूट पर मुआहदा हुआ है, जो कि एक अच्छी खबर हो सकती है। इससे बरसात के मौसम में भी रास्ता महफूज रहेगा। ये रूट सिक्किम से रहेगा और दोनों ममालिक में रेलवे, इत्तलात व नशरियात के शोबे और खलाई शोबे में फरोग के लिए भी मुआहदा हुआ है। इसके साथ ही चीन हिंदुस्तानी दवाओं के लिए बाजार खोलेगा। 5 साल की इक़्तिसादी पॉलिसी पर भी मुआहदा हुआ है और 5 बरस में चीन $20 बिलियन की सरमायाकारी करेगा। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा कि चोटी कॉन्फ्रेंस का सिलसिला बरकरार रहेगा। भारत में चीन के राष्ट्रपति का स्वागत करते हुए मुझे अत्यंत प्रसन्नता हो रही है। मैं इस बात से खुश हूं कि मेरी सरकार बनने के कुछ ही महीनों में वे भारत आए हैं। मैं चीन के साथ संबंधों को बहुत महत्व और प्राथमिकता देता हूं। दोनों देशों की प्राचीन सभ्यताएं हैं और हमारे संबंध भी उतने ही प्राचीन हैं। चीन हमारा सबसे बड़ा पड़ोसी है। भारत के राष्ट्र निर्माण और विदेश नीति में पड़ोस का बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। आज हम दुनिया के 2 सबसे बड़ी आबादी वाले सबसे बड़े विकासशील देश हैं। दोनों देश बड़े पैमाने पर आर्थिक और सामाजिक परिवर्तन में जुटे हुए हैं। इसलिए यह जरूरी है कि इन संबंधों में आपसी विश्वास और भरोसा हो। और वहीं नई दिल्ली में चीन के सदर शी जिनपिंग की मुखालफत भी हुई है। हैदराबाद हाउस में जिस वक्त हिंदुस्तान और चीन के बीच आला सतही बातचीत चल रही थी उसी वक्त वहां तिब्बती मुजाहिरीन भी पहुंच गए, जिनको हटाने के लिए पुलिस को काफी मशक्कत करनी पड़ी। ये लोग चीन की वन चाइना पॉलिसी की मुखालफत कर रहे थे। वहीं चीनी सदर के हिंदुस्तान दौरे पर तिब्बती मजहबी रहनुमा दलाई लामा ने कहा है कि तिब्बत का मसला हिंदुस्तान का भी मसला है और चीन को हिंदुस्तान से काफी कुछ सीखने की जरूरत है। दलाई लामा ने मजीद कहा है कि हिंदू चीन के दरमियान बातचीत से तिब्बतियों के मसले का हल भी सामने आएगा। Like Xi Jinping is a more open-minded person. His sort of approach more realistic. So at that time when Hu Jintao coming, I also expressed he can learn some experience from India. So now this time also you see, same sort of
my sort of hope, my expression. You see, Xi Jinping, I think different Xi Jinping's thinking, more realistic, more open-minded, so he can learn more things from India. And after all, Sino-Indian relation on the basis of mutual trust is very important. اب فون لائن پر محب الحق اور سعد صدیقی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. شروعات سراج نقوی صاحب سے کرتے ہیں. شروعات میں آپ سے مختصر میں جاننا چاہیں گے سراج صاحب کہ جو کہ معاہدے ہوئے ہیں یقیناً تاریخی ہیں، لیکن ان سبھی معاہدوں پر عمل درآمد تبھی ہو سکتا ہے جبکہ سرحد پر پوری طرح سے اگر کہا جائے کہ حالات نارمل رہیں. لیکن جس طرح سے دراندازی ہو رہی ہے اور جس طرح سے چین کے فوجی ہندوستان میں داخل ہو جاتے ہیں اور چین لگاتار اگر کہا جائے پوری ایک ریاست ہندوستان کی ہے جس پر اپنا قبضہ جمانے کی بات کہتا ہے، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ کشیدگی کے ماحول میں یہ تعلقات استوار ہو سکتے ہیں دونوں ملکوں کے بیچ؟ نہیں، بالکل نہیں ہو سکتے. اور وزیر اعظم نے بھی اور چین کے صدر نے بھی دونوں نے اس بات کو قبول کیا کہ سرحدوں پر امن کے بغیر تعلقات کو آگے نہیں بڑھایا جا سکتا. اور اس پورے معاملے کی تشویشناک پہلو ایک یہ بھی ہے کہ چینی صدر نے یہ کہا ہے کہ جب تک سرحدی تنازعات کو پوری طرح حل نہیں کر لیا جاتا اور سرحدوں کی صاف مطلب نشاندہی نہیں ہو جاتی تب تک اس طرح کے واقعات ہوتے رہیں گے. یعنی بالواسطہ اگر طور ہم یہ کہیں کہ چینی صدر نے ان واقعات پر اتنی سنجیدگی کا اظہار نہیں کیا جتنا کرنا چاہیے تھا، اور ہندوستان کی تشویش سے اتفاق کرنے کے باوجود بھی جتنا مثبت رخ ہونا چاہیے تھا وہ نہیں دکھایا ہے. لیکن ایک اچھی بات یہ کہی جا سکتی ہے کہ چینی صدر نے اتفاق کیا ہے ہندوستان کی تشویش کو، اور ہندوستان کی جو پریشانیاں ہیں ڈپلومیٹک ان کے سفارتی اگر نقطہ نظر سے اس طرف مطلب چین کی نظر ہے. لیکن آپ نے بالکل بجا فرمایا کہ اس کے باوجود اس سمت میں نہ کوئی بہت بڑا ڈائلوگ ہوا ہے اور نہ کوئی مثبت پیش رفت ابھی تک ہوئی ہے، ابھی جبکہ ہندوستان میں ہی ہیں چین کے صدر. پروفیسر محب الحق صاحب اس وقت علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے پروفیسر جو کہ لگاتار ان سارے امور پر نظر رکھے ہوئے ہمارے ساتھ فون لائن پر موجود ہیں. پروفیسر محب الحق صاحب، پہلا دن اگر کہا جائے تو گجرات اور چین کے نام رہا، جو کہ جتنے بھی سمجھوتے ہوئے احمد آباد میں گجرات کے تعلق سے ہوئے، اور دوسرے دن جب حیدرآباد ہاؤس میں ملاقات ہوئی وزیر اعظم ہندوستان کے اور چینی صدر کے درمیان معاہدے پر دستخط ہوئے. اور جیسا کہ بار بار ہر جگہ یہ کہا جا رہا ہے کہ سرحد پر حالات نارمل رہیں گے تبھی سب کچھ آگے بڑھ سکتا ہے، اس کا اعتراف بھی کیا. سراج صاحب بھی بتا رہے ہیں کہ خود وزیر اعظم نے بڑی ہمت کے ساتھ یہ کہا جائے کہ چینی صدر کے سامنے اپنی تشویش کو یعنی کہ اپنی باتوں کو اپنے مسائل کو رکھا کہ کس طرح سے دراندازی چین لگاتار کر رہا ہے. 341 مرتبہ کا اعداد و شمار پیش کیا گیا ہے، حالانکہ تعداد اس سے بھی زیادہ بڑھ سکتی ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایک مثبت دورہ ضرور ہے چینی صدر کا، لیکن جو حالات سرحد پر ہیں وہ لگاتار دراندازی ہو رہی ہے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان حالات میں اس طرح کے معاہدوں پر عمل درآمد ممکن ہو سکے گا؟ دیکھیے، آج کل زیادہ تر کنٹریز دنیا کے جتنے بھی ممالک ہیں ان لوگوں نے اپنی سیاست کو اپنے معیشت سے الگ کر دیا ہے جی. اور پولیٹیکل ڈسپیوٹ چلتے رہتے ہیں، لیکن اکنامک کوآپریشن ساتھ ساتھ ضروری ہوتا ہے چلنا جی. تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہندوستان اور چین نہ صرف یہ کہ دو پڑوسی ممالک ہیں بلکہ دنیا کے دو سب سے بڑے مارکیٹ، یعنی چائنا سب سے پاپولر کنٹری ہے، اس کے بعد ہندوستان ہے جی. تو یہ تقریباً ورلڈ کی 37% پاپولیشن آپس میں مل جل کر ٹریڈ اور کامرس کے فیلڈ میں کوآپریشن کی بات جو کر رہے ہیں وہ بڑی اہم بات ہے، اور اس میں یقیناً یہ دونوں کنٹری سیریس ہیں. لیکن جہاں تک پولیٹیکل معاملات سے تعلقات ہیں، مثال کے طور پہ دراندازی ہے چین کی طرف سے، یا چین کا جو کلیم ہے ہندوستان کے کچھ علاقوں پر آلریڈی چائنا 1962 میں کچھ علاقوں پہ قبضہ کر رکھا ہے، تو ایسی حالت میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ پولیٹیکل معاملات جو ہیں یہ کور ایشوز ہیں، اور یہ کور ایشوز کا کوئی مناسب حل فی الحال نظر نہیں آتا. دیکھو، آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ سب دونوں ساتھ ساتھ چلتا رہتا ہے، جیسا کہ ہم نے پاکستان سے بھی دیکھا کہ ہر طرح کی ڈپلومیسی بھی ساتھ میں چل رہی ہے، سرحد پر کشیدگی بھی برقرار ہے، تعلقات بھی بہتر ہونے کا دعویٰ کیا جا رہا ہے. تو ہند چین کے درمیان بھی مجموعی طور پر یہی صورتحال رہے گی، اور آپ بہت ہی حوصلہ افزا اور امید افزا اس دورے کو مان رہے ہیں چینی صدر کے. دیکھیے، اقتصادی طور پہ یا معاشی طور پہ دونوں کنٹریز کو اس کا فائدہ ہو سکتا ہے، لیکن جو ڈسپیوٹ ہے وہ اسی طرح برقرار ہے اور برقرار رہے گا. تیسری اہم بات ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ چائنا اور اگر ہندوستان اس خطے میں ہے تو یہاں پہ آؤٹ سائڈ پارٹنرز بھی ہیں. یہاں پہ امریکن انٹرسٹ کیا ہے، جیسے کاؤنٹر بیلنسنگ کی پالیسی، کبھی انڈیا کو پیمپر کرنا، کبھی چائنا کو پیمپر کرنا، کبھی پاکستان کو پیمپر کرنا، یعنی میجر پاورز کے انٹرسٹ سے الگ کر کے صرف انڈیا اور چائنا کے دورے کو دیکھا نہیں جا سکتا. چونکہ یہ چیز ایسی ہے کہ یہاں انڈین اوشین ہے، عربین سی میں ہے، اس میں جو ریسورسز ہیں اس کے پورے کنٹرول کی ایک جنگ ہے، کمپٹیشن ہے،
तो ऐसी हालत में उन बड़े पावर्स के इंटरेस्ट को भी हमें सामने रखना होगा और इसकी कोई बहुत सिंपलिस्टिक एनालिसिस दो कंट्रीज के बीच के ताल्लुकात का आज के जमाने में बहुत मुश्किल है। यानी बहुत जल्दी तज्जिया करना अगर जल्दबाजी होगी। और कुल मिलाकर मोहिबुल हक साहब का यह कहना था कि अगर सरहद को छोड़ दिया जाए तनाज़े का तो मईशत जो दोनों मुल्कों की है उसके नुक्ते नज़र से ये दौरा काफ़ी अहम है। चीनी सदर का इस वक्त अगर हम पोजीशन का दर्जा भले ही कांग्रेस को नहीं मिला है, लेकिन लगातार कांग्रेस की नजर इस दौरे पर है, चीनी सदर के इस दौरे पर। कांग्रेस के लीडर साद सिद्दीकी इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन पर मौजूद है। सिद्दीकी साहब, किस तरह से आप देखते हैं, काफी मुस्बत तरीके से बातचीत हो रही है और बॉडी लैंग्वेज जो चीनी सदर का है वो बड़ा पॉजिटिव नजर आ रहा है, लेकिन दूसरी तरफ ये बात हमेशा होती रहेगी जब भी मुआहदे की बात होगी, दूसरी तरफ सरहद पर कशीदगी की बात होती रहेगी। तो क्या जिस तरह से मोहिबुल हक साहब ने कहा और सिराज साहब ने भी कहा कि दोनों चीजें साथ साथ चलती रहेंगी, ये तमाम ममालिक ने इस तरह का एटीट्यूड बरकरार रखा है? देखिए, दो चीजें हैं यहाँ पर। पहले तो ये कि 15 अप्रैल का उधमपुर रैली का मुझे राजनाथ सिंह साहब का एक तकरीर याद आती है। जी जी। जब उन्होंने बहुत वाज़ेह तौर पे कहा था कि अगर हमें ताकत और पावर मिल जाए तो चाइना के इन्फिल्ट्रेशन या पाकिस्तान का इन्फिल्ट्रेशन पूरी तरह खत्म हो जाएगा और इंडियन आर्मी को जो एक रिस्पॉन्सिबल तरीके से करना चाहिए वो काम नहीं हो रहा है। आज का अगर हम सूरत हाल देखें, चाहे वो चाइना की तरफ से इन्फिल्ट्रेशन हो, चाहे वो पाकिस्तान के इन्फिल्ट्रेशन हो, वो कई सौ मर्तबा बढ़ चुका है जितना इससे पहले था। जी। आज की स्थिति ये है कि हमारे यहाँ पर बाकायदा उन्होंने कैंप लगा के वहां पर पिक्चर्स खिंचवाई जा रही हैं। इन्फिल्ट्रेशन का भी हमें डेफिनेशन समझना होगा कि इन्फिल्ट्रेशन किस तरीके का है। लेकिन इस वक्त जो मौजूद है साद सिद्दीकी साहब जो बॉर्डर्स पे है, जी जी, उस इन्फिल्ट्रेशन के अलावा इन्फिल्ट्रेशन ऑफ गुड्स भी हमारे पास हो रहा है, जहां पर इन्फिल्ट्रेशन साइबर के अंदर भी चाइना की तरफ से हिंदुस्तान के ऊपर हो रहा है। बड़े अजीब बात है कि जब इन्फिल्ट्रेशन इतनी पीक पे है और जब हमारे यहाँ प्रधानमंत्री से मिलने के लिए चाइना के प्रेसिडेंट यहाँ आते हैं और हमारे अपोजिशन की जो एक मीटिंग आज से पहले का जो एक तरीका रहा है, एक मीटिंग जो बीजेपी और कांग्रेस और एलाइज की होनी चाहिए थी, वो कोई इस तरीके का कोई माहौल नहीं पैदा किया। यानी ऑल पार्टी मीटिंग्स का कोई माहौल नहीं पैदा हुआ है, ऐसा माहौल पैदा नहीं किया गया जहां पर ऑल पार्टी मीटिंग्स होनी चाहिए। साद सिद्दीकी साहब, इस वक्त सीनियर जर्नलिस्ट सिराज नकवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उन्होंने मोहिब साहब की भी और आपकी बातें सुनी है। लगातार बात सामने आ रही कि जिस तरह से दरअंदाजी कर रहा है, खासतौर से साद सिद्दीकी साहब ने एक बहुत ही अहम बात कही है कि किस तरह से जब कोई बड़ा सरबराह बड़े मुल्क आता है तो कुल जमाती मीटिंग होती है, आपस में बातचीत की जाती है, किस तरह से मौक़िफ़ होगा। अपोजिशन चूंकि कांग्रेस को दर्जा नहीं मिला है पार्लियामेंट में, इसलिए हो सकता है इसकी जरूरत महसूस नहीं की गई हो। तो क्या आपको लगता है कि इतने हसास मामलों पर मुल्क की सभी जमातों को मिलकर काम करना चाहिए या सिर्फ हुकूमत का काम है? जिस तरह देखिए, सिद्दीकी साहब जो कह रहे थे मैं बड़ी हद तक उससे मुत्तफिक हूँ। और ख़ास बात ये, हमारे यहाँ का जो आप देखेंगे हमारी तारीख है, हमारी खारजा पॉलिसी का जो मामला रहा है उस पर कौमी इत्तफाक रहा है। वो बीजेपी की हुकूमत हो, कांग्रेस की हुकूमत हो या किसी दूसरी पार्टी की हुकूमत हो, फॉरेन पॉलिसी के मामले में हम सब लोगों ने एक ही बात कही है और सबने मिलकर उसको माना भी है। तो अगर कांग्रेस की सरकार होती है या बीजेपी की सरकार या कोई भी सरकार होती है, उसकी जिम्मेदारी है कि तमाम पार्टी के लीडरों को, इसमें अपोजिशन लीडर के होने ना होने का कोई मसला नहीं है। अपोजिशन लीडर अगर होता तो सिर्फ कांग्रेस से होता, लेकिन मेरा कहना यह कि कांग्रेस के लीडर भी आने चाहिए थे, दूसरी पार्टी जो बड़ी पार्टियां जो पार्लियामेंट में जिनकी नुमाइंदगी, उनके लीडर भी आने चाहिए थे। तमिलनाडु की पार्टी है, वेस्ट बंगाल से ममता की पार्टी है, इन तमाम बड़ी पार्टियों के लीडर जिनके बड़े लोग वहां मौजूद हैं पार्लियामेंट में, उनसे सलाह मशवरा करना चाहिए हुकूमत को। ये हुकूमत की जिम्मेदारी थी और उसने बहरहाल नहीं किया, तो ये कोई बहुत अच्छी रिवायत का आगाज नहीं। और एक चीज और अच्छी, हैदराबाद हाउस में जब कोई मेहमान आता है तो काफी पहले से बैरिकेड्स लगा दिए जाते हैं, लेकिन जिस तरह से तिब्बतियों ने गेट के पास जाकर सदर दरवाजे पर जाकर के मुजाहरा किया है, तो इसको किस तरीके से देखा जाए? काफी ये मुजाहरा भी काफी चर्चा में है और दलाई लामा ने भी इस पर अपना रद्द-ए-अमल जाहिर किया है, क्योंकि उनका कहना है कि तिब्बतियों का मसला हिंदुस्तान का भी मसला है किसी न किसी तरीके से। इसलिए देखिए, ये तो सिक्योरिटी का मसला है, इसमें बराह रास्त हम हुकूमत को इस तरह से जिम्मेदार करार नहीं दे सकते। हो सकता है कि हुकूमत के इल्म में सारी चीजें न रही हों, जाहिर है इसमें कोई हुकूमत का डायरेक्ट कोई रोल नहीं हो सकता, लेकिन जो सलामती एजेंसियां थी, हिफाजती इंतजाम जिनके जिम्मे थे, उनकी जिम्मेदारी थी कि इस तरह की चीजों को न होने दें। अगर ये चीजें हुई
ہیں تو ان سے جواب طلب کیا جانا چاہیے. ساتھ صدیق صاحب بریک کا وقت ہو گیا. مختصر میں آپ سے جاننا چاہیں گے کہ آپ کی پارٹی کانگریس پارٹی چینی صدر کے اس دورے کو اور اب تک جو گجرات سے لے کر کے دلی تک معاہدے ہوئے ہیں مختلف امور پر کس طرح سے دیکھ رہی ہے پارٹی آپ کی؟ اور اس وقت ساتھ صدیق صاحب سے ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے اور اسی بیچ حالات حاضرہ میں وقت ہو گیا ایک بریک کا. بریک کے بعد لوٹیں گے تو اسٹوڈیو میں موجود رہیں گے ہمارے ساتھ سراج نقوی صاحب اور فون لائن پر ہمارے ساتھ عالمی امور کے ماہر ارشد خان صاحب موجود ہوں گے. لیتے ہیں ایک بریک. اگر 430 سبھا کر رہے ہیں نریندر مودی تو ظاہر سی بات ہے وہ دن بھر میں 4 بار دکھیں گے. مسلمان پچھڑا ہوا ہے تو مسلمان کو ریزرویشن دے کر اس کو آگے لائیے. 4-5 منسٹریز آپ نے ایک آدمی کو دے رکھی. باہر کا ودیسی آ کر کے جموں کشمیر کا ناگرک شادی کر کے بن سکتا ہے. کوئی مہیلا یدی وہاں کی یدی باہر کر لیتی ہے تو اس کی سٹیزن شپ بھی ختم ہو جائے. ملک و ملت کے مسائل کا انبار، کون ہے ان کا ذمہ دار؟ سیاسی لیڈروں کے خیالات اور دانشوروں کے افکار. دیکھیے سید فیصل علی کے ساتھ کھلی بحث ہر سنیچر کی رات 8 بجے اور اتوار کی دوپہر 2 بجے صرف عالمی سمے پر. ہندوستان کی شان اردو کا طرز بیان، سماج کا آئینہ، حالات کا ترجمان، آپ کے مسائل آپ کی زبان، خبروں کی سمجھ، انصاف کا کارواں. عالمی سمے، سچ کی پہچان. بدلتے ہوئے عالمی منظرنامے اور مسلم دنیا کا مکمل جائزہ، ملک کے سیاسی اتھل پتھل کا غیر جانبدارانہ تجزیہ، ریاستوں کی سیاسی و سماجی سرگرمیوں پر بحث، ادب کا نگار خانہ، مذہب اور ماحولیات پر معلوماتی مضامین. ہر ہفتے نئے موضوعات اور نئے رنگ کے ساتھ مثبت اور تعمیری صحافت کا علمبردار اردو ہفتہ روزہ عالمی سہارا، یعنی سماج اور سیاست کا جامع جہانما. انٹرنیٹ پر بھی کر سکتے ہیں اس کا نظارہ. لاگ آن کریں www.alamisahara.com. समय परिवर्तन है, समय संजीवनी है, समय मनुष्य है, वर्तमान है, भविष्य है. मासूम ममता की मीठी सी झपकी है. समय सभी का है, समय तुम्हारा है, हम समय, ये समय हमारा है. रहिए समय के साथ. اگر 430 سبھا کر رہے ہیں نریندر مودی تو ظاہر سی بات ہے وہ دن بھر میں 4 بار دکھیں گے. مسلمان پچھڑا ہوا ہے تو مسلمان کو ریزرویشن دے کر اس کو آگے لائیے. 4-5 منسٹریز آپ نے ایک آدمی کو دے رکھی. باہر کا ودیسی آ کر کے جموں کشمیر کا ناگرک شادی کر کے بن سکتا ہے. کوئی مہیلا یدی وہاں کی یدی باہر کر لیتی ہے تو اس کی سٹیزن شپ بھی ختم ہو جائے. ملک و ملت کے مسائل کا انبار، کون ہے ان کا ذمہ دار؟ سیاسی لیڈروں کے خیالات اور دانشوروں کے افکار. دیکھیے سید فیصل علی کے ساتھ کھلی بحث ہر سنیچر کی رات 8 بجے اور اتوار کی دوپہر 2 بجے صرف عالمی سمے پر. وقفے کے بعد ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے. آپ دیکھ رہے ہیں حالت حاضرہ. اسٹوڈیو میں موجود ہیں سراج نقوی صاحب اور فون لائن پر ہمارے ساتھ موجود ہوں گے عالمی امور کے ماہر ارشد خان صاحب. امریکی ایوان نمائندگان نے شامی صدر بشار الاسد کے خلاف برسر پیکار باغیوں کی تربیت کرنے اور انہیں اسلحہ مہیا کرنے کی منظوری دے دی ہے، جبکہ امریکی صدر براک اوباما نے کہا ہے کہ داعش یعنی کہ ISIS کے خلاف کارروائی میں کوئی نہ کوئی زمینی جنگی مشن ہے اور نہ ہوگا. ایوان نمائندگان میں 273 ارکان نے شامی باغیوں کو اسلحہ مہیا کرنے سے متعلق قرارداد کی حمایت کی ہے اور 156 ارکان نے اس کی مخالفت کی ہے. رائے شماری کے دوران قرارداد کے حق میں ووٹ دینے والوں میں حکمراں جماعت ڈیموکریٹک پارٹی اور حزب اختلاف ریپبلکن دونوں کے ارکان شامل تھے. اب اس قرارداد پر سینٹ میں رائے شماری ہو رہی ہے. امید ہے کہ سینٹ سے بھی اس قرارداد کو منظوری مل جائے گی اور اس قرارداد کے تحت باغیوں کو منظم کیا جائے گا اور انہیں تربیت دی جائے گی اور اسلحہ مہیا کرایا جائے گا. I do not support, nor will I support, combat troops
on the ground. That's not what this is about. I believe that Mr. McKeon and those who worked so hard to put this amendment together took many precautions, set a high standard in terms of criteria, standards that the administration and this training must meet. ایک نئی پیشرفت کے طور پر کہا جا سکتا ہے سراج نقوی صاحب کے باغیوں کو منظم کرنے کی سمت میں کوشش شروع ہو گئی ہے، تو کس طرح سے آپ اس پورے معاملے کو دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے، یہ سراسر مجھے یہ لگتا ہے کہ سراسر ایک دم غیر قانونی حرکت ہے امریکہ کی اور تمام اس کے تحریوں کی، اس لیے کہ اس بات کا کوئی مطلب نہیں ہوتا کہ آپ کسی چنی ہوئی سرکار کے خلاف جو لوگ لڑ رہے ہیں، جو باغی ہیں، ان کو کھل کر حمایت دیں، اس طرح سے حمایت دیں، باقاعدہ ان کے لیے آپ کی پارلیمنٹ میں تجویز پاس کی جائے، آپ ان کو تربیت دیں۔ آپ مجھے بتائیے کہ ہندوستان، پاکستان یا دنیا کے دوسرے ممالک، جہاں جو بھی دیگر ممالک ہیں، مسلم ممالک یا یورپین ممالک میں سے اگر کوئی اس طرح سے کھلے عام کسی ملک میں ہونے والی بغاوت کی حمایت کرتے ہیں اور باغیوں کو سپورٹ دیتے ہیں، تو کیا اس کو امریکہ برداشت کرے گا؟ کیا اس کو اقوام متحدہ برداشت کرے گا؟ یہ ساری چیزیں بالکل قانون کے بین الاقوامی قوانین کی کھلی خلاف ورزی ہیں، اور اس سے پہلے بھی امریکہ یہ کرتا رہا ہے۔ وہ جب اس کا دل چاہتا ہے وہ اس طرح کے بین الاقوامی قوانین کو ٹھینگا دکھا دیتا ہے، اور یہ جو کچھ اس کی حرکت ہے وہ بھی بین الاقوامی قوانین کی سراسر خلاف ورزی ہے۔ اس کا نہ کوئی جواز ہے، نہ اس کی کوئی وجہ ہے، اس لیے کہ اب بشار الاسد دوبارہ بھی شام کے صدر منتخب ہو چکے ہیں، اور اس کے خلاف باغیوں کو متحد کرنا یا ان کی تربیت کرنا اس کا کوئی مطلب نہیں ہے، اور یہ صرف دوسرے ملکوں میں بغاوت بھڑکانے اور اپنا وہاں پر تسلط اور غلبہ قائم کرنے کی امریکہ کی کوششوں کا حصہ ہے۔ ارشی خان صاحب ہمارے ساتھ فون لائن پر جڑ چکے ہیں۔ ارشی خان، آپ سراج نقوی صاحب کو سن رہے ہوں گے کہ یہ ایک غلط روایت کو فروغ دیا جا رہا ہے امریکہ کے ذریعے، کیونکہ باغیوں کو اگر منظم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تو ظاہر سی بات ہے دوسرے خطے میں بھی اس کا رد عمل سامنے کو ملے گا۔ آپ کس طرح سے اس پورے معاملے کو دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے، یہ جو باغیوں کو یہ عام کرنا چاہ رہے ہیں، اس کا ڈیسیزن آپ جانتے ہیں کہ کل بدھ کے دن جو ہے امریکن کانگریس نے اس کو اپروو کیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس میں مخالفت بھی کافی ہوئی، اور انہوں نے جو کچھ کانگریس لوگ تھے انہوں نے کہا کہ آپ وہی سچویشن کریٹ کر رہے ہیں جو آپ نے عراق میں سچویشن کریٹ کی، اور اسے کچھ فائدہ ہونے والا نہیں ہے۔ اور جو لیبیا میں سچویشن آئی، لیبیا میں آپ نے دیکھا کہ آپ کو یہ پتا ہوگا کہ جب کرنل قذافی نے جب شروع میں کہا تھا 2011 میں کہ وہاں پہ القاعدہ کے لوگ ہیں، خاص کر کے بنغازی میں، تو لوگوں نے ان کا مذاق اڑایا، پھر کہا کہ، اور آپ یہی دیکھیں کہ آج جو سچویشن ہے وہاں پہ، کہ آج وہی القاعدہ کے لوگ اور جو وہاں پہ اسٹیبلائزنگ جو گورنمنٹ ہے وہاں پہ سچویشن خراب بنی ہوئی ہے، اور ڈیلی بم بلاسٹ اور ڈیلی جو ہے لڑائی ہے۔ تو بیسیکلی اگر آپ دیکھیں کہ اگر امریکن انٹینشن وہاں پہ مدد کرنے کی ہے، ان لوگوں کو مدد کرنا جو ISIS کے خلاف لڑ رہے ہیں، وہ بالکل مقصد نہیں ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو آپ جانتے ہیں کہ وہاں پہ 2 کنٹری، پورے خطے میں 2 ایسے کنٹریز ہیں جن سے ہو سکتا ہے کہ اختلافات ہوں آپ کے عرب کنٹریز کے، لیکن وہ پوری طرح سے ISIS کے خلاف ہے۔ نمبر 1 ایران ہے، اور نمبر 2 سیرین گورنمنٹ ہے۔ دونوں کافی چاہتے ہیں کہ، لیکن ان دونوں کو آپ جانتے ہیں کہ دونوں کے اوپر کافی پریشر، تو وہاں پہ امریکہ کا مقصد ان کو عام کرنا نہیں ہے، بلکہ آپ جانتے ہیں کہ امریکہ، لیکن ایران کے وزیر کا جو جواد ظریف صاحب کا جو بیان آیا ہے اس نے اس سلسلے میں کافی مذمت کی ہے انہوں نے امریکہ کی۔ دیکھیے، مذمت کرنے کی بات یہ ہے کہ امریکہ کے پاس کوئی بھی اسٹریٹجی نہیں ہے وہاں پہ پیس کے لیے، اسٹیبلٹی کے لیے یا لوگوں کی سیکورٹی کے لیے۔ امریکہ آپ جانتے ہیں کہ فار ایگزامپل وہ بیسیکلی سیریا میں کیسے امریکن گھسے ہیں، کس طرح سے وہاں پہ سیرین گورنمنٹ پہ بامبنگ کرے، یہ بیسیکلی مقصد ہے۔ آپ نے دیکھا کہ جیسے القاعدہ تھا تو القاعدہ کو کس نے وہاں پروموٹ کیا؟ آپ پوری کتاب کو، بہت ساری کتابوں کا میں نے مطالعہ کیا، وہ نیچرلی طالبان نے پروموٹ نہیں کیا ان کو، اس لیے کہ وہ تو سوڈان سے اسامہ بن لادن آیا اور وہاں پہ رہا، اور پاکستان سے پورا سپورٹ ملا، پاکستان کو پورا سپورٹ آپ کے امریکہ دے رہا تھا، تو وہاں پہ لائے، کیونکہ القاعدہ کے ہی بیسس سے آپ کے طالبان پہ اٹیک ہوا یا افغانستان پہ اٹیک ہوا، اسی طرح سے انہوں نے پہلے کریٹ کیا ISIS کو، اب ISIS کو مارنے کے لیے یہ بیسک ایجنڈا ہے کہ کس طرح سے اسد گورنمنٹ کو وہاں پہ ہٹایا جائے، یا کم سے کم اگر ہٹایا نہیں جائے تو سچویشن، تو بشار الاسد حکومت کو ہٹانے یا کمزور کرنے کا خاص ایجنڈا، جیسا کہ سراج نقوی صاحب آپ نے سنا اور آپ نے کہا تھا کہ ایک منتخب حکومت کے خلاف اس طرح کی کارروائی نہیں ہونی چاہیے، ارشی خان صاحب بھی اسی نتیجے پر پہنچے ہیں کہ یہ پوری جو کوشش ہے یا پوری قواعد ہے اسی سلسلے کی ایک کڑی کے طور پر ہے۔
यकीनी तौर पर जाहिर सी बात है, सामने की बात है, इसलिए कि दाइश को हटाने के लिए जो कुछ किया जा रहा है उसमें जो अर्शी खान साहब फरमा रहे थे, मैं खुद उसी राय का हूं कि जो इस खित्ते की बड़ी ताकतें हैं ईरान और शाम, ये लोग दोनों ममालिक बहुत अहम रोल अदा कर सकते हैं दाइश को खत्म करने में, और अगर अमेरिका साथ में आ जाए। लेकिन अमेरिका नहीं चाहता कि ये ममालिक साथ में आए, तो जाहिर है कि उसकी नीयत साफ नहीं है, उसकी नीयत कुछ और है, वो कहीं पे निगाहें और कहीं पे निशाना वाला मामला है। वो चाहता यह है कि बशर अल असद की हुकूमत को खत्म कर दे या उसको कमजोर कर दे, और बहाना उसको के सामने दाइश का है। तो ये सूरत हाल कोई कहीं से कहीं तक ऐसी नहीं कि जिस पर हम खुशी का इजहार कर सकें, इत्मीनान का इजहार कर सकें। अर्शी खान साहब, एक मुबस्सिर ने जो कि बैनुल अक़वामी उमूर पर महारत रखते हैं, एक अखबार में एक बहुत ही अच्छा क्रिकेट का टर्म इस्तेमाल किया है अमेरिका के बारे में कि अमेरिका के सदर खासतौर से कभी फ्रंट फुट पर आकर के बैटिंग करते हैं और कभी अचानक दाइश के मामले में बैक फुट पर आ जाते हैं। तो इस तरह का तबसरा जो है वो कहां तक आप हक बजानिब और इसे जायज करार देते हैं इस पूरे मामले में, अगर देखा जाए? देखिए, एक चीज पहले मैं कहना चाह रहा हूं कि ओबामा के पास कोई भी स्ट्रेटजी नहीं। अगर आप शुरू में देखें तो ओबामा बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं थे कि ISIS के खिलाफ कोई एक्शन हो या हम किसी तरह से अपने मिलिट्री को या एयरफोर्स को इंगेज करें। मतलब इराक, आपने जानते हैं कि इराक से उन्होंने वापस बुलाया, लेकिन इतना प्रेशर था वहां पे ज़ायनिस्ट लॉबी का, इतना प्रेशर था कि उस प्रेशर में आकर के इन्होंने ये भी कहा कि भाई हम अपने फुट सोल्जर्स को वहां पे नहीं उतारेंगे, लेकिन हवाई हमला करेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि ये जो है कई साल लंबी लड़ाई चलेगी। आप ये बताइए कि जो लोग 5,000 से लेकर 10,000 हैं, अब धीरे धीरे CIA डेटा ये दे रहा है कि नहीं 20,000 से 35,000 हैं। ठीक है, 35,000 लोग हैं, लेकिन ये तमाम लोगों को जो चीजें फराहम की गई हैं इन्हीं के नॉलेज से हुई हैं, इन्हीं के लोग थे, इन्हीं के माते जो आपके फॉलोअर्स हैं अरब कंट्रीज में, उन्होंने इसको आर्म किया, वहां से लोग बेसिकली सप्लाई हो रहे थे। ये बहुत अजीब सी बात है कि कैसे इतने सारे लोग वहां पे जा सकते। लेकिन इसी अमेरिका ने पहले कहा था अर्शी खान साहब कि ये अलकायदा से भी ज्यादा ये जो दाइश है ताकतवर है और माली तौर पर मजबूत भी है, तो इसके कंसर्न में और ज्यादा अगर कहा जाए कि संजीदगी से अपने लाइनअप का इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आज अमेरिका चाहे तो एक हफ्ते में सिचुएशन ISIS की कंट्रोल कर सकता है, इसलिए कि जितने भी लोग ISIS में इन्वॉल्व हुए हैं, चाहे वो यूरोप से आए हों, अमेरिका से आए हों या अरब कंट्री से आए, तमाम लोगों का डेटा अमेरिका के पास है। क्या हथियार दिया गया, उनके पास भी डेटा है। आपको ये पता है कि जब स्टिंगर मिसाइल अमेरिका ने बांटा था, खास करके वहां पे मुजाहिदीन को अफगानिस्तान में, तो पूरा डेटा था उनके पास कि उन्होंने करीब 1600 से 1800 स्टिंगर मिसाइल वहां पे बांटा था मुजाहिदीन को, ताकि वो सोवियत यूनियन के जहाज को गिरा सके। फिर उन्होंने रिकलेक्ट किया और एक एक स्टिंगर मिसाइल का उन्होंने $80,000 से $1.5 लाख तक दिया। तो इनके पास तमाम डेटा मौजूद है। ये बहाना है वहां पे जाने के लिए, और बेसिकली असद को भी खत्म नहीं करने का, बल्कि सिचुएशन ऐसी लानी है आपके सीरिया में कि जो इराक में सिचुएशन बना हुआ है। लेकिन मजमूई तौर पर अर्शी खान साहब, आपका ये कहना है, बहुत मुख्तसर में आपने बात अपनी एक जुमले में जो कही थी वो काफी अहम है, क्योंकि कोई स्ट्रेटेजी है ही नहीं अमेरिका की दाइश के खिलाफ। और इस पूरे मामले में जिस तरह से नशेब फराज देखने को मिल रहा है, कभी अमेरिका काफी जारहाना रुख अख्तियार करता है तो कभी बहुत ज्यादा मुहतात हो जाता है, और यही वजह है कि उसकी कोई हिकमत अमली नहीं है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और सिराज नकवी साहब, जिस तरह से अर्शी खान साहब ये फरमा रहे थे कि किसी भी तरह की कोई हिकमत अमली दाइश के खिलाफ अमेरिका की है ही नहीं, तो क्या यह माना जाए कि अरब ममालिक की तरफ से जो बहुत ज्यादा प्रेशर आया या फिर और दूसरे ममालिक की तरफ से जो दबाव बढ़ा, उसके सबब कुछ पेशकदमी अमेरिका ने की, वरना उसकी नीयत कुछ और है? नहीं, देखिए, अमेरिका का हमेशा से ये तरीका रहा है कि वो बागियों को दुनिया भर में जहां जहां बागी हैं, जहां भी इस तरह के अनासिर हैं, उनकी मदद करता है। दहशतगर्दों की फौज तैयार करता है पूरी दुनिया में, उसने ऐसा किया है। और वो उन दहशतगर्दों को दूसरे ममालिक के खिलाफ इस्तेमाल करता है, और जब दूसरे ममालिक के खिलाफ इस्तेमाल करता है तो वो मुजाहिद होते हैं, वो जिहाद कर रहे होते हैं। और जब वो अमेरिका के खिलाफ गड़बड़ करते हैं, जैसे अभी आपने देखा यहाँ इराक में अमरीकी उसका सहाफ़ी का सर कलम कर दिया गया और अमरीकियों को खुला चैलेंज किया गया। जब अमेरिका को ये लगता है कि उसके मफादात को भी अब ये लोग नुकसान पहुंचा सकते हैं और बेकाबू हो रहे हैं, तो वो उनके खिलाफ कार्रवाई पर आमादा हो जाता है। तो अमेरिका तभी कार्रवाई करता है जब उसको लगता है कि उसे नुकसान हो रहा है, और उसके सहाफ़ी का कत्ल इसके एक बहुत बड़ी मिसाल है। इसके बाद उसने जारहाना रुख इख्तियार किया, वरना अमेरिका क्या है, ये जाहिर सी बात है। सभी लोग कहते हैं कि अमेरिका की जो हिकमत अमली होती है वो सिर्फ और सिर्फ अपने मफाद में होती है, और दाइश के सिलसिले में भी अमेरिका का यही एटीट्यूड सामने नजर आ रहा है। वक्त यहां पर खत्म हो गया है। हम शुक्रिया अदा करेंगे स्टूडियो में मौजूद सिराज नकवी साहब का, आपका स्टूडियो में आने और हालत हाजरा में शामिल होने के लिए। तो नाज़रीन, और अर्शी खान साहब का भी शुक्रिया अदा करेंगे फोन लाइन पर हमसे बातचीत करने के लिए। तो नाज़रीन, हालत हाजरा में बस इतना ही। आपको हम एक मरतबा फिर याद दिला दें कि आप आलमी समय को इंटरनेट पर भी देख सकते हैं। इसके लिए आप लॉग ऑन करें हमारी वेबसाइट www.assamelive.com पर।
तो फिलहाल दीजिए इजाजत, लेकिन आप देखते रहिए आलमी समय।